जहांगीर तरीन के 3 मुतालबात हैं। ये चाहते हैं मुझ पर जितने इल्जामात लगे हैं वजीर आजम मुझसे सबूत ले लें। मैंने कोई मनी लॉन्ड्रिंग नहीं की। मैंने आज तक जितनी रकम बाहर भिजवाई या पाकिस्तान लेकर आया, मेरे पास एक एक पैसे की मनी ट्रेल मौजूद है। जहांगीर तरीन वो मनी ट्रेल अपने हमख्याल ग्रुप और वजीर आजम के नामजद करदा सालिस अली जफर के सामने भी पेश कर चुके हैं। अली जफर अप्रैल में सालिस मुकर्रर हुए। अली जफर और जहांगीर तरीन की इसके बाद लाहौर और इस्लामाबाद में 8 दर्जन मुलाकातें हुई। इन मुलाकातों में इनके चार्टर अकाउंटेंट और साबिक चेयरमैन FBI शब्बर जैदी भी शामिल होते थे। अली जफर बाआवाज़े बुलंद FBI का पैरा पढ़ते और शब्बर जैदी इस पैराग्राफ को गलत साबित करने के लिए तमाम सबूत सामने रखते थे। कागजात नाकाबिले तरदीद थे और ये इस जमाने के थे जब जहांगीर तरीन अपोजिशन में थे। सालिसी की आखिरी मुलाकात मई के आखिरी हफ्ते में इस्लामाबाद में हुई और इस मुलाकात में शहजाद अकबर और जहांगीर तरीन दोनों मौजूद थे। शहजाद अकबर और अली जफर दोनों ने इस मुलाकात की तरदीद कर दी, लेकिन जहांगीर तरीन न सिर्फ मुलाकात का एतराफ कर रहे हैं बल्कि ये इन लोगों के नाम और रैंक भी बता रहे हैं जो मीटिंग के ऐनी शाहिद हैं और जिनकी कोशिश से ये मुलाकात हुई। लिहाजा जहांगीर तरीन का पहला मुतालबा सबूत है। इनका कहना है वजीर आजम ने जितना मौका जुल्फे बुखारी और गुलाम सरवर को दिया है, ये मुझे भी खुद को बेगुनाह साबित करने का इतना चांस दे दें। मैं अगर खुद को क्लियर ना कर सका तो ये बेशक मुझे गिरफ्तार करा दें। जहांगीर तरीन का दूसरा मुतालबा क्रिमिनल मुकदमात है। ये कहते हैं मेरे ऊपर लगे हुए इल्जामात अगर सच भी हैं तो भी मुझ पर क्रिमिनल केसेस नहीं बनते। मेरे ऊपर ज्यादा से ज्यादा सिविल मुकदमात बन सकते हैं या FBR या SECP मेरे खिलाफ तहकीकात कर सकते हैं। अगर मैंने गलत किया है तो ये मुझ पर जुर्माना लगा सकते हैं। मेरी गिरफ्तारी नहीं बनती। हमारे मुल्क में क्रिमिनल केसेस शरीफ लोगों को बेइज्जत करने के लिए बनाए जाते हैं और फिर इनकी नस्लें अदालतों में जूते घिसाती रहती है। मेरे साबिक दोस्त भी मुझे सिर्फ हवालात और जेल में देखना चाहते हैं। ये चाहते हैं मुझे 3-4 माह रगड़ा लगे और फिर बेशक जमानत हो जाए, लेकिन मैं इसके बावजूद 5 साल अदालतों में धक्के खाता रहूं। ये जनरल मुशर्रफ के दौर में इमरान खान पर बनने वाले मुकदमात और नवाज शरीफ के दौर में पार्लियामेंट हमला केस का हवाला भी देते हैं और कहते हैं दोनों हुकूमतों ने कप्तान पर क्रिमिनल केसेस बनाए थे और ये दोनों मुकदमात इमरान खान के वजीर आजम बनने के बाद खत्म हुए। क्या मुझे भी अपने खिलाफ मुकदमात से निकलने के लिए वजीर आजम बनना पड़ेगा? ये चाहते हैं हुकूमत को अगर इनके सबूतों पर एतमाद नहीं तो ये मेरे इशूज FBR और SECP के हवाले कर दे और ये इदारे तहकीकात के बाद फैसला कर दें, लेकिन क्रिमिनल केसेस के जरिए जलील करना ये ज्यादती है। और इनका तीसरा मुतालबा रोजाना की बुनियाद पर समात है। ये कहते हैं वजीर आजम को अगर मेरे पहले दोनों मुतालबात मंजूर नहीं तो ये बेशक मेरे खिलाफ मुकदमात चलने दें, लेकिन इनकी समात रोजाना की बुनियाद पर कराएं। ये FBR को हिदायत कर दें, अदालत से इन वकील गायब होगा और ना ही ये तारीख लेगा। हुकूमत सबूत और गवाह पेश करे और मुझे अपने गवाह और सबूत पेश करने दे ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। क्या वजीर आजम ये मुतालबात मान जाएंगे? जहांगीर तरीन के साथियों का जवाब है हमें इनकार हो चुका है। अली जफर की रिपोर्ट भी तरीन साहब के हक में थी, मगर वजीर आजम ने ये रिपोर्ट भी मानने से इनकार कर दिया और हमें पैगाम दे दिया आप जो करना चाहते हैं आप कर लें, NRO नहीं मिलेगा। ये लोग हंस कर कहते हैं हम इंसाफ मांग रहे हैं, NRO नहीं। जहांगीर तरीन का हमख्याल ग्रुप असद उमर, शाह महमूद कुरैशी और एहतसाब के मुशीर शहजाद अकबर को इस सूरत हाल का जिम्मेदार करार देता है। ये लोग अब खुलेआम कहते हैं इमरान खान और जहांगीर तरीन एक जान दो कालिब थे। बनी गाला की प्रॉपर्टी का केस हो, पनामा में नईम बुखारी को वकालत पर मजबूर करना हो, इलेक्टेबल्स को इकट्ठा करके पंजाब और वफाक में हुकूमत बनवानी हो या फिर शुरू के महीनों में हुकूमत चलानी हो, जहांगीर तरीन इमरान खान के बल्ले का हैंडल थे, लेकिन फिर चंद लोगों ने ये बल्ला तोड़ दिया। मैंने वजूहात पूछी तो मुझे जवाब दिया गया। जहांगीर तरीन वजीर आजम ऑफिस से बार बार पूछते थे वजीर आजम की समरियां और ऑर्डर्स में ताखीर क्यों हो रही है? लोग हमारी तरफ देख रहे हैं, हमसे करोड़ों लोगों की तवक्कुआत वाबस्ता हैं। हम अगर समरियां रोक कर बैठ जाएंगे तो लोग हमारा मुहासरा करेंगे। ये असद उमर पर भी तनकीद करते थे। चुनाचा इन लोगों ने वजीर आजम को ये कहना शुरू कर दिया सर मुल्क में वजीर आजम एक ही होना चाहिए। ब्यूरोक्रेसी इख्तियारात की तकसीम पर परेशान है। वजीर आजम ये सुनते रहे और एक दिन ये मुकम्मल वजीर आजम बन गए और जहांगीर तरीन का बिस्तर गोल हो गया। जहांगीर तरीन के साथी कहते हैं पार्टी को इक्तदार तक पहुंचाने का 90% काम तरीन साहब ने सरअंजाम दिया था। ये अगर इदारों की मदद ना लेते, ये अगर इलेक्टेबल्स इकट्ठे ना करते और ये अगर यूं खुलकर पार्टी की इखलाकी, सियासी और माशी मदद ना करते तो हम इस बार भी इक्तदार तक ना पहुंच पाते। तरीन साहब 20 घंटे काम करते थे, जबकि इमरान खान एक्सरसाइज और तकरीरें किया करते थे और इंटरव्यूज दिया करते थे।
میں نے جہانگیر ترین کے ایک قریبی دوست اور ساتھی سے پوچھا، کیا آپ دل پر ہاتھ رکھ کر کہہ سکتے ہیں جہانگیر ترین نے چینی اسکینڈل میں پیسے نہیں بنائے؟ یہ ہنس کر بولے، میں چند لمحوں کے لیے آپ کی بات مان لیتا ہوں، آپ مجھے صرف 3 سوالوں کا جواب دے دیں۔ کیا صرف ترین صاحب سبسڈی اور چینی کی قیمت کے بینیفیشری ہیں؟ اگر دوسرے لوگ بھی ہیں تو کیا ان کو گرفتار کیا گیا یا ان کے خلاف کرمنل کیسز بنائے گئے؟ دوسرا، حکومت نے چینی میں سبسڈی 2 سال دی تھی۔ فرض کریں ترین صاحب نے مینپولیٹ کر کے پہلے سال فائدہ لے لیا، یہ پکڑے گئے اور آپ نے انہیں نکال دیا، لیکن آپ نے اگلے سال سبسڈی کیوں دے دی؟ اور تیسرا سوال، آپ نے ترین صاحب کے خلاف مقدمات بنا دیے، لیکن اس کے باوجود چینی کی قیمت نیچے کیوں نہیں آئی؟ اگر ذمہ دار ترین صاحب تھے تو ان کی فائل کھلنے کے بعد چینی کی قیمت نیچے آ جانی چاہیے تھی۔ آپ اس سلسلے میں راولپنڈی رنگ روڈ کی مثال لے لیں۔ حکومت کی رپورٹ آئی، ملزموں کے خلاف تحقیقات شروع ہوئیں تو رنگ روڈ کی تمام ہاؤسنگ سوسائٹیوں کی مارکیٹ کریش کر گئی، جبکہ کمیشن اور ترین صاحب کے مقدمات کے باوجود چینی کی قیمتیں نیچے نہیں آئیں۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے چینی کے پیچھے ترین صاحب کا ہاتھ نہیں تھا، یہ حکومت کی مس مینجمنٹ ہے۔ آپ چینی کو چھوڑیں، آپ گندم کو دیکھ لیں۔ کیا وزیر اعظم نے آج تک اپنے وزراء سے پوچھا، ہم نے کسانوں سے 35 روپے کلو گندم خریدی تھی لیکن آٹا 80 روپے کلو کیوں بک رہا ہے؟ کیا یہ بھی جہانگیر ترین کی وجہ سے ہوا؟ میں نے ان سے پوچھا، آپ لوگوں کا اب اگلا لائے عمل کیا ہوگا؟ یہ ہنس کر بولے، جہانگیر ترین کی گرفتاری کا حکم آ چکا ہے، حکومت انہیں ہر صورت جیل کی سلاخوں کے پیچھے دیکھنا چاہتی ہے۔ ہم نے فیصلہ کیا ہے، ہم یہ حکم آسانی سے برداشت نہیں کریں گے۔ ترین صاحب کے جیل جانے کے بعد پنجاب حکومت ختم ہو جائے گی، ہم لوگ عثمان بزدار کا ساتھ چھوڑ دیں گے، یہ ہمارا پہلا قدم ہوگا۔ دوسرے اسٹیج پر سپریم کورٹ میں جہانگیر ترین کی نااہلی چیلنج کریں گے۔ ہمیں یقین ہے سپریم کورٹ ہماری ریکویسٹ سنے گی، اور اگر ترین صاحب کی نااہلی کا فیصلہ ریورس ہو گیا تو ہم انہیں کسی بھی حلقے سے الیکشن لڑا کر پارلیمنٹ میں لے آئیں گے اور یہ اپنی نئی پارٹی بنائیں گے۔ میں نے ہنس کر کہا، مگر یہ آپ ریاست کی مدد کے بغیر نہیں کر سکیں گے، اور ریاست سردست عمران خان کے ساتھ ہے۔ وہ ہنس پڑے اور بولے، کیا آپ بھی اس غلط فہمی کا شکار ہیں؟ میں حیرت سے ان کی طرف دیکھنے لگا۔ یہ بولے، کیا آپ کو ہمارے وجود کے بعد بھی کوئی شک ہے؟ ہم سب الیکٹیبلز ہیں اور الیکٹیبلز ہمیشہ ریاست کے ساتھ ہوتے ہیں۔ میں خاموش ہو گیا۔ میں نے پوچھا، کیا نون لیگ کا آپ کے ساتھ رابطہ ہے؟ یہ بولے، ہرگز نہیں، نون لیگ عثمان بزدار کو نہیں ہٹانا چاہتی، یہ جانتی ہے اگر پنجاب میں کوئی تگڑا وزیر اعلیٰ آ گیا تو یہ 2023 میں نون لیگ کو ڈینٹ ڈالے گا، لہٰذا یہ بزدار صاحب کو 5 سال پورے کرنے دینا چاہتے ہیں۔ عثمان بزدار لکی ہیں، ان کی ذات پر وزیر اعظم اور نواز شریف دونوں متفق ہیں۔ میری ہنسی نکل گئی۔ میں نے عرض کیا، آپ لوگ اگر پنجاب حکومت کو گرا دیتے تو یہ وزیر اعظم کو سوٹ کرے گا، یہ قوم کو روز مافیاز کا بیانیہ دے رہے ہیں، آپ یہ بیانیہ سچ ثابت کر دیں گے، لہٰذا یہ تقریر کریں گے، قوم کو اعتماد میں لیں گے اور پنجاب، کے پی کے، بلوچستان، وفاق کی اسمبلیاں توڑ دیں گے اور فریش مینڈیٹ لے کر واپس آ جائیں گے۔ یہ سنجیدہ ہو کر بولے، ہاں ہم جانتے ہیں، لیکن اسمبلیاں ٹوٹنا اسٹیبلشمنٹ اور پارٹی دونوں کو سوٹ نہیں کرتا، لہٰذا یہ دونوں وزیر اعظم کو یہ موقع نہیں دیں گے۔ میں نے پوچھا، اب ہوگا کیا؟ یہ یقین سے بولے، جہانگیر ترین کی گرفتاری گاڑی کا انجن کھول دے گی اور اس کے بعد اسے دوبارہ بند نہیں کیا جا سکے گا۔